बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आई एम हीलर एंड होमियो डॉक्टर आयशा नासिर अपने चैनल होमियो समदा हीलिंग अवेयरनेस विद होमियो नॉलेज के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज का हमारा टॉपिक है, हमारी ज़िंदगी का टॉपिक है एहसास। अल्लाह ताला ने इंसान को बहुत से जज्बात एहसासात अता फ़रमाए हैं, और ये जितने भी जज्बात हैं, जितने भी इमोशंस हैं, ये अनविजिबल्स हैं, ना नज़र आने वाले जज्बात और एहसासात। लेकिन ये जज्बात, जितने भी इमोशंस हैं, एहसासात, इसके ज़रिए हम इंसान एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, और जज्बात और एहसासात का हमारी ज़िंदगी में बहुत अहम रोल है, हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं। ज़िंदगी की जो खूबसूरती है ना, वो इमोशंस से है, एहसासात से ही, जज्बात से ही मुमकिन है। देखिए, जैसे अल्लाह ताला ने इंसान को दो रास्ते दिए हैं, अच्छा और बुरा। इसी तरह दो तरह की सोच होती है, एक नेगेटिव थिंकिंग, एक पॉजिटिव थिंकिंग। इसी तरह इमोशंस भी दो तरह के होते हैं, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव। अब ये जैसे कि हम बच्चों को देखें, स्कूल में पढ़ाते हैं उल्ट अल्फाज, जैसे अच्छा बुरा, जैसे क्या कहते हैं, झूठ और सच, जैसे ईमानदारी और बेईमानी। इसी तरह इमोशंस भी दो तरह के होते हैं। लेकिन आज हम जिस इमोशन पे बात करेंगे, जिस जज्बे पे बात करेंगे, उसका नाम एहसास है। जज्बा एहसास रिश्तों को, ताल्लुकात को देर तक, बहुत देर तक मजबूत बनाने के लिए सीमेंट की तरह का काम करता है। दीन के हवाले से अगर हम एहसास की बात करते हैं, तो जो इंसान ये एहसास पैदा कर लेता है कि अल्लाह ताला मुझे देख रहा है, तो वो कभी सीधे रास्ते से, दयानतदारी के रास्ते से नहीं भटकता और बेहिसी की कैफियत में मुब्तला नहीं होता। दीन इस्लाम हमको हुक्म देता है कि दूसरों के साथ अच्छा सलूक करो, नरमी से बात करो। ये एहसास ही है। देखें, एहसास की ही वजह से हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि अगर नहर फ़रात के किनारे एक कुत्ता भी भूखा रह जाए, तो अल्लाह ताला मुझसे दरियाफ़्त करेंगे, मुझसे पूछेंगे, उसके बारे में सवाल करेंगे। अगर नफ्सियात के हवाले से जज्बा एहसास को देखें, तो ज़िंदगी में, हमारी ज़िंदगी में, रिलेशन्स में, सोसाइटी में जज्बा एहसास और एहसास ज़िम्मेदारी पैदा होने की वजह से बहुत सी नफ्सियाती उलझनों से महफूज हो जाते हैं हम। जैसा कि मनफी सोच से, मनफी नेगेटिव एटीट्यूड से, मनफी आदत से, यानी नेगेटिव हैबिट से और नेगेटिव इमोशन से काफ़ी हद तक महफूज रहते हैं। इसी तरह माइंड डिजीज़ से महफूज हो जाते हैं, काफ़ी हद तक वो कम होती हैं, यानी कि डिप्रेशन, टेंशन, एंग्जाइटी, फियर का जो रेशो होता है हमारे सोसाइटी में, वो काफ़ी हद तक कंट्रोल होता है, कंट्रोलेबल होता है। और अगर हम जहनी तौर पर पुरसुकून होंगे, तो जिस्मानी तौर पर भी सेहतमंद और तंदुरुस्त रहेंगे। दीन इस्लाम का शऊर ना होने की वजह से, या कम होने की वजह से, या दीन से लापरवाही, गफलत की वजह से, जब हमारी ज़िंदगी में, रिलेशन्स में, सोसाइटी में एहसास कमज़ोर हो जाए, एहसास कम हो जाए, या एहसास ना रहे और बेहिसी नज़र आना शुरू हो जाए, और बेहिसी की कैफियत दिन ब दिन बढ़ती जाए, तो हमारी ज़िंदगी पर, हमारे रिलेशन्स पर, हमारे इर्द गिर्द के माहौल पर, हमारी सोसाइटी पर बहुत बुरे असरात मुरतब होते हैं। अब बेहिसी की कैफियत का बहुत बुरा असर हमारे माइंड पर होता है, हमारी सोच पर होता है, और इसी की वजह से बेहिसी जो होती है वो एक माइंड डिसऑर्डर बन जाती है। माशरे में, सोसाइटी में बेहिसी एक माइंड डिसऑर्डर के तौर पर सामने आने लगती है। मेरे एक बहुत अच्छे टीचर का मैं लेक्चर सुन रही थी, तो वो फरमा रहे थे कि जो सोच है वो आपका किरदार है, और किरदार आपकी पहचान बन जाता है। तो सोच ही अच्छे और बुरे का रिस्पॉन्सिबल है। अब जो बेहिसी की कैफियत होती है,
احساس معاشرے میں یا زندگی میں کم ہو جائے تو اس کی وجہ سے نفسیاتی الجھنیں، سائیکلوجیکل پرابلمس بڑھنے لگ پڑتی ہیں، مائنڈ ڈیزیز جو ہیں وہ بڑھنے شروع ہو جاتے ہیں، سر اٹھانا شروع ہو جاتے ہیں، غیر ذمہ دارانہ رویہ پروان چڑھتا ہے، بے حسی کی ایسی کیفیت طاری ہو جاتی ہے کہ ہم کو اپنی زندگی میں یہ احساس ہی نہیں رہتا کہ ہم ٹھیک راستے پر چل رہے ہیں یا ہم غلط راستے پر یا ہم برے راستے پر چل رہے ہیں۔ بے حسی کی وجہ سے معاشرے میں یا زندگی میں، دیکھیں انسانوں سے افراد سے پہلے گھر بنتا ہے، گھر کے بعد محلے بنتے ہیں، محلے کے بعد سوسائٹی بنتی ہے، یعنی معاشرے تشکیل ہوتے ہیں۔ اسی طرح ہم پہلے اپنی گھر سے فرد سے شروع کریں گے، اس کے بعد فیملی سے، پھر محلوں سے اور پھر سوسائٹی۔ بے حسی کی وجہ سے اپنائیت، محبت کا احساس، ایک دوسرے کے دکھ درد تکلیف کا احساس پھیکا پڑ جاتا ہے۔ جب سوچ اور رویے بے حسی کے عادی ہو جائیں تو اپنے ہی رشتوں کے بہت سے، اپنے سے جڑے رشتوں کے بہت سے خوبصورت جذبات اور احساسات دب کر رہ جاتے ہیں، اور اس دباؤ کی وجہ سے ڈپریشن، سٹریس، اینگزائٹی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ بے حسی میں زبان کی جو کڑواہٹ ہوتی ہے وہ رشتوں میں تلخی کا بہت اہم رول ادا کرتی ہیں، یا رشتوں میں کڑواہٹ پیدا کر دیتی ہے، اور اس کڑواہٹ کی وجہ سے رشتے کمزور ہو جاتے ہیں، رشتے دور ہو جاتے ہیں، اور بے حسی کی کیفیت کی وجہ سے اپنی غلطی کا بھی احساس نہیں ہوتا۔ جب معاشرے میں بہت زیادہ بے حسی ہوتی ہے تو کسی انسان کو، یا بہت کم انسان جو ایسے ہوتے ہیں جن کو اپنی غلطی کا احساس ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر افراد جو ہوتے ہیں وہ ان کو اپنی غلطی کا احساس ہی نہیں ہوتا کہ ہم اپنی زندگی میں کس لائن پر چل رہے ہیں، کس ڈگر پہ چل رہے ہیں، اور پھر ایسا بھی ہوتا ہے کہ اپنی زندگی میں کی گئی غلطیوں کو تسلیم بھی نہیں کرتے۔ بے حس سوچ اور بے حس رویے کی وجہ سے معاشرے میں تلخ کلامیاں بڑھتی چلی جاتی ہیں۔ انسانیت جو ہے وہ اپنا مقام اور اقدار جو ہے وہ کھو دیتی ہے، اور انسانیت بھول جاتی ہے، کہ انسان بھول جاتا ہے کہ انسانیت کا کیا تقاضا ہے۔ حقوق العباد جس کو پورا کرنے کے لیے اسلام بہت زیادہ زور دیتا ہے، اور لیکن وہ بھی جو ہے وہ بے حسی کی نظر ہو جاتا ہے، وہ ہم پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ بے حس سوچ کی وجہ سے، بے حس رویے کی وجہ سے معاشرے میں ڈائیورس ریٹ بہت ہائی ہو جاتا ہے، گھر ٹوٹنے لگتے ہیں۔ بے حسی کی وجہ سے رشتوں کا تقدس، انسانیت کا تقدس پامال ہوتا چلا جاتا ہے۔ سوچ رویوں میں جب بے حسی ہو جائے تو وقت جیسی قیمتی دولت کے ضائع ہونے کا بھی احساس نہیں رہتا، یعنی وقت جو ہے وہ ہم فضول کاموں میں، سستی میں، کاہلی میں اور بیکار کاموں میں، بیکار باتوں میں ضائع کر دیتے ہیں۔ روپیہ پیسہ کس راستے سے کمایا جا رہا ہے اور کن راستوں پر اور کن کاموں پر خرچ کیا جا رہا ہے، اس کا احساس بالکل نہیں ہوتا۔ مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے کہ آج ہم خود بے حسی جیسے رویے کا شکار بھی ہیں اور بے حسی جیسے رویے میں مبتلا بھی ہیں، جس کی وجہ سے ہمارا معاشرہ ایک لنگڑا اور اپاہج معاشرہ بن کر رہ گیا ہے، اور ایسے معاشرے میں ہماری آنے والی نسلیں پروان چڑھ رہی ہیں۔ ایسی بے حس رویوں اور بے حس سوچ کو کنٹرول کرنا ہوگا، اور اس کو کنٹرول کیسے کرنا ہوگا انشاءاللہ میں اپنے سیکنڈ پارٹ میں آپ سے شیئر کروں گی۔